माहौल को वैसे एक मुवाफिक बनाने की पहले कोशिश की गई थी। उमर अयूब साहब की तरफ से बयान हुआ, बैरिस्टर गौहर की तरफ से बयान हुआ। सो इन अ वे पब्लिक ओपिनियन जिन्होंने मोटिवेट की हुई थी कि हम जाएंगे और बस अगली मरतबा जो है ना हमने जीज की हमारी बात सुनेगा और कैसे नहीं सुनते, ये माहौल बनाया हुआ था। उसको डिफ्यूज़ करने के लिए काफ़ी काम किया। तो आपको लगता है कि वो 2-3 बयानात पहले सॉफ्ट किया, लोगों को कोई पब्लिक ओपिनियन को बोल्ड किया और आज उन्होंने ये बयान दागा? देखिए, इस तरह है कि गुज़श्ता समात पर भी जैसे दोस्तों ने बताया कि GHQ के सामने एहतजाज की कॉल का बानी PTI ने इतराफ़ किया। इमरान खान ने आज दोबारा इस चीज़ का इतराफ़ किया। उन्होंने कहा मैं अपने बयान के ऊपर मैं स्टैंड करूँगा। जैसे भी यासिर हकीम साहब ने बताया कि वो बड़े एग्रेसिव मूड में इससे पहले थे, इमरान भाई ने भी बताया। नैब का जो मामला है, नैब के मामले पर वो हमेशा हमें इस तरह मतलब ग्रीस से बाहर निकल कर खेलते हुए नज़र आए हैं। आज भी उनका ये कहना था कि जो मैंने गुज़श्ता समात पर बयान दिया था नैब के हवाले से कि नैब के लोग ज़मीर फरोश हैं, वो इस वजह से मैंने कहा क्योंकि बुशरा बीबी गुज़श्ता 5 माह से इनकी वजह से जेल में है। ये तोशा खाना का चौथा रेफरेंस लेकर आ रहे हैं और इन लोगों के झूठे मुकदमात की वजह से, झूठे रेफरेंस की वजह से एक खातून जेल में है। उस पर उन्होंने ये कहा कि मैंने जो गुज़श्ता रोज़ एक चीज़ रिपोर्ट हुई कि मैंने नए प्रोसिक्यूटर से मैंने माजरत कर ली, उन्होंने कहा मैंने कोई माजरत नहीं की। हुआ क्या था वैसे? वो जरा क्रीज निकल के खेलने से बॉल ब्रेक हो गया जरा ज्यादा। तो आगे से जवाब उसने बड़ा अच्छा दिया। उन्होंने कहा जी कि MBS ने क्या आपको 30,000 का सेट दिया? राजा बाजार से आप 30 सेट नहीं ले सकते 30,000 का। तो वो कहते हैं कि मैंने उनसे कोई माजरत वाला नहीं की। कल उन्होंने ओपन कोर्ट में, दोस्त भी मौजूद थे, उन्होंने माजरत की और बाकायदा क्या कहा? अल्फाज दोहरा दे ताकि सनद रहे, बवक्त जरूरत काम आए। क्या कहा उन्होंने? जब समात में वक्फा हुआ और उसके बाद जब बानी PTI आए तो उन्होंने कहा जी कि मैं अपने बयान पर और अपने जो मेरे अल्फाज थे आपके हवाले से मैं उसके ऊपर माजरत करता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं आपकी माजरत कबूल करता हूँ। सरदार मुजफ्फर माजरत का लफ्ज इस्तेमाल किया। हाँ जी, मैं आपकी माजरत कबूल। और आज क्या फरमाया? आज उन्होंने कहा जी कि मैंने इनसे माजरत की नहीं है, मैंने तो बयान नैब के हवाले से दिया था। आप लोग विटनेस हैं, उन्होंने माजरत की कि नहीं की? बिल्कुल माजरत कीजिए। और इसकी तस्दीक हमने जब समात में दोबारा वक्फा हुआ तो जब कोर्ट डिस्पर्स होती है तो हम वकला के पास चले जाते हैं। हम दोबारा मुजफ्फर अब्बासी के पास गए। हमने कहा आप नैब के प्रोसिक्यूटर हैं और बिल्कुल कोर्ट में खड़े होकर उन्होंने आपको यूं उंगली करके जो है वो इशारा किया। तो बाद में उन्होंने माजरत की, तो वाकई उन्होंने माजरत की। उन्होंने कहा जी माजरत की, मैंने माजरत कबूल कर ली। एग्जैक्टली उनके यही वर्ड थे। और इस दौरान उन्होंने कहा कि मैंने जब मेरी बानी चेयरमैन PTI से जब उन्होंने मेरी ज़ात पर टारगेट किया तो उनसे जो मेरी बहस हुई तो मैंने उन्हें कहा कि आप मुझे मत बताएं, मेरी ज़ात पर बात मत करें। मैंने आपके हवाले से डॉक्यूमेंट्स देखे हुए हैं कि आपने क्या क्या गुल खिलाए हैं और आप कह रहे हैं कि आपको 30,000 रुपये का MBS ने एक डिनर सेट दिया। मैं आपको 30,000 अपने पास से दूंगा, आप जाके राजा बाजार से मुझे 30,000 रुपये में सेट खरीद के ला के दिखाएं। और उनका ये कहना था कि इसके बाद जब दोबारा कोर्ट में प्रोसीडिंग का आगाज़ हुआ तो उन्होंने मुझसे एक्सक्यूज़ आके किया। मैंने उनका एक्सक्यूज़ एक्सेप्ट किया और उनका ये कहना था कि मेरा आपसे कोई इशू नहीं है। लेकिन आज वो अपनी इस बात से मुकर गए। सो कमिंग बैक टू ये, तो कल को ये बयान कहेंगे कि ये जितने रिपोर्टर थे, आप 9-10 कितने होते हैं वहाँ पे? 9 रेगुलर होते हैं। 9 रेगुलर। वो कहते हैं इन सारों ने सही तरीके से सुना नहीं, इसने रिपोर्ट ठीक नहीं किया, उसने बयान ठीक नहीं किया, इसकी स्टोरी गलत थी। वो सबको हियरिंग प्रॉब्लम होगा। लेकिन खान साहब ने जो बात की है वो दुरुस्त है। जारी बात है, वो तो हमेशा इसी तरह करते हैं। ये को पहली मरतबा एस्टैब्लिशमेंट को पैगाम नहीं भेज रहे, ये तो भी मीडिया के जरिए भेज रहे हैं। लेकिन हसन, पहली मरतबा हुआ है कि आपने एक तरतीब के साथ एक बिल्डअप देखा है, जिसके अंदर आपने जेल से बाहर 2-3 लीडरान से ये बात सुनी है। और जो ऐसे लीडरान जो पार्टी में भी मकबूल नहीं है आजकल, वो वीलॉगर्स को इंटरव्यू देते हुए कह रहे हैं जी कि जनरल आसिम तो बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं, जर्नल ऐसे तो नहीं बन जाते, 30 साल में बंदूक लेकर खड़े रहते हैं और ज़बरदस्त आदमी है। सो देयर इज अ बिल्डअप। और उसके बाद उन्होंने कैश करने की कोशिश की। तो इसको भी जिनकी बिल्डअप की बात करें उनका मेरे ख्याल से इमरान खान साहब से रब्ता नहीं है। फवाद चौधरी की बात करें, फवाद चौधरी का रब्ता नहीं है। लेकिन बाकी बैरिस्टर गौहर ने भी बात की, उमर अयूब को देख लें, अली मोहम्मद खान को देख लें, ये तमाम के तमाम लोग तो मुलाकातें कर रहे हैं। पार्टी के अंदर से कोई कोशिश ख्वाहिश उनकी है। लेकिन बात ये है कि अब ये पार्टी उस तरह, देखिए इमरान खान की जो है ना, इमरान खान ही PTI है और इमरान खान को अगर माइनस कर दिया जाए तो PTI की कोई अहमियत नहीं है। लेकिन इस वक्त जो PTI के लोग बाहर हैं उनकी अहमियत तभी तक है जब तक इमरान खान जेल के अंदर है। तो ये एक नई खिचड़ी बन चुकी है और PTI को हाईजैक करने की बहुत से लोगों की ख्वाहिश ज़रूर है। लेकिन इमरान खान को अपना कंट्रोल लूज होता हुआ दिखाई दे रहा है। शायद वो फ्रस्ट्रेशन भी है, प्लस कुछ उनके अपने जो कहते हैं ना रंगे हुए हाथ हैं, उनके कुछ शवाहिद लोग जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के पास और कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास आ चुके हैं। अब जो FIA की और जो पुलिस की जो JIT बनी हुई है, उस JIT ने अपना काम शुरू कर दिया है। अब इसके बाद इनके ऊपर मजीद सख्ती आनी है। जो समझ रहे हैं कि अब एस्टैब्लिशमेंट के उनके ताल्लुकात ठीक हो जाएंगे, एस्टैब्लिशमेंट भी 2 कदम पीछे हटेगी, नो।
ابھی سختی تو ابھی شروع ہوئی ہے. اچھا میں نے اس طرح سوال بھیجے ہوئے تھے 2 سیکیورٹی سورسز کو, جو جواب آیا میں آگے سے بتا دوں. اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنایا, پھر اس بیانیے کو لے کر 9 مئی کو ریاست پر حملہ کر دیا اور کہا کہ ہماری جدوجہد ملک میں جمہوریت کی بالادستی اداروں کو غیر سیاسی کر کے ان کی مداخلت کو روکنے کے لیے, مگر آج پھر پرانی تنخواہ پر کام کرنے کے لیے انہی سے مذاکرات کی خواہش ہے جن کو غیر سیاسی قرار دینا تھا. ایک طرف 9 مئی کو جی ایچ کیو سمیت دفاعی تنصیبات کے سامنے احتجاج کی کال کو تسلیم کر رہا ہے, تو دوسری طرف پاؤں پکڑ کر مذاکرات کے لیے منت سماجت کر رہا ہے. یہ ایک نئی بات نہیں ہے, پھر بھی پہلے بھی دن کی روشنی میں کسی کو میر جعفر, میر صادق اور جانور کہتا رہا, مگر رات کے اندھیرے میں چھپ کر ان سے ملاقاتیں کرتا رہا. دیٹس واٹ از کمنگ آؤٹ آف. وہی بات میں نے بتائی تھی. ایگزیکٹلی آپ نے یہ بات کی تھی. تو کل کو جب یہ رد عمل آئے گا, یہ دیکھیں گے کہ جی یہ کوئی درخواست جو ہے وہ کوئی زیادہ اس کی سنوائی نہیں ہوئی, تو پرابلی ہیل چینج. تو آپ پھر ان کو ریمائنڈ تو کروائیں گے کہ ایگزیکٹلی ان کو ریمائنڈ بھی کرائیں گے. طلعہ صاحب اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا کہ ہم ڈیل نہیں کریں گے. تو میں یہ لفظ نا سن کے تنگ آ گیا تھا, تو میں نے ایک دن جیل میں کہا آپ کو ڈیل آفر ہوئی ہے کہ آپ ڈیل کریں گے؟ کوئی ڈیل آفر ہوگی تو آپ کریں گے. نہیں مجھے تو نہیں آفر ہوئی. اچھا ڈیل آفر نہیں ہوئی, لیکن اسی کے تقریباً 1.5 یا 2 مہینے بعد انہوں نے اس سوال کا جواب خود دیا کہ مجھے اٹک جیل میں ڈیل آفر ہوئی تھی, لیکن کس نے کی تھی یہ انہوں نے نہیں بتایا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ ڈیل مجھے کسی تیسرے بندے کے ذریعے بھجوائی گئی تھی جو میں نے ایکسیپٹ نہیں کی. وہ تو بہت عرصے سے اس طرح کی باتیں کرتے. کبھی کبھی چودھری نثار یاد آنے لگ جاتے جو ہمیں بتاتے ہوتے کہ یہ جو اصل بات ہے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, پھر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کس نے حملہ کیا. سب کمپیریٹیولی بہت مطلب میں ویسے بتاتا ہوں کہ وہ بھی بہت ساری فائلیں کھلی چھوڑ دیتے تھے. عمران خان تو بہت ساری فائلیں کھلی. تو اگلی مرتبہ آپ ان سے ملیں گے تو آپ کی توقع کیا ہوگی کہ اسی ڈائلاگ کو بلڈ کریں گے, یا کچھ پتہ نہیں کہ اس دن سویرے کیا وہ کہیں؟ واٹ از یور ایکسپیکٹیشن؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. ایک تو جس طرح ابھی یاسر حکیم صاحب نے بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے جو ہے نا وہ آفر آئی تھی. میں نے ان سے پوچھا کیا تھی اور کس کے ذریعے آئی تھی. نام انہوں نے نہیں بتایا, انہوں نے کہا جو آئی تھی میں بتا دیتا ہوں. مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ ہمیں ریٹن فارم میں دے دیں کہ آپ 3 سال کے لیے خاموش رہیں گے اور ہم آپ کو ملک سے باہر بھجوا دیں گے, اور نیکسٹ پرائم منسٹر آپ ہیں. نیکسٹ پرائم منسٹر یہ جنرل باجوہ آپ نے ویسے اس کے اوپر ویسے بے ساختہ ہنسی آ گئی, مجھے نہیں ہنسنا چاہیے اس کے اوپر, لیکن آپ کا رد عمل کیا تھا؟ آپ نے اس کو سنجیدگی سے لیا؟ نہیں ہماری اس کو سنجیدگی سے لینا ہی تھا. اتنا کوئی بیوقوف ہے یعنی اسٹیبلشمنٹ کو معلوم نہیں ہے کہ عمران خان باہر چلے گئے. The problem is this, رپورٹرز کا بھی آپ کو ڈائلما سمجھنا چاہیے. جب ان کے سامنے ایکس پرائم منسٹر یہ بات کرتا ہے تو ان کو بہرحال وہ رپورٹ کرنی ہوتی ہے, تو اس کے اوپر اگر ہنسنے لگ جائے تو وہ پھر اب بیان ہی مکمل نہیں کرے گا. اب جو دوسری بات ہے, دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے بتایا کہ 9 مئی سے پہلے جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا, 140 مقدمات میرے اوپر بنائے گئے. ہمارے 3 لوگ ایسے تھے جن کی ٹانگیں جو ہیں وہ توڑی گئی, ایک معذور ہو گیا, 16 افراد شہید ہو گئے, 100 کے قریب زخمی ہو گئے. تو ہم نے ان سے پوچھا یہ پوچھا یہ کہاں پر ہوا ہے, کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی ایسی اطلاعات نہیں ہے, نہ ہم نے کچھ ایسی کوئی چیز. تو انہوں نے کہا کہ لوگ موجود ہیں, میرے پاس تمام شواہد موجود ہیں, اگر یہ CCTV 9 مئی کی لے آئیں اس میں ہماری بے گناہی ہے, اس کو ہم ثابت کریں. ساتھ یہ کہا کہ آپ تو سینسرڈ میڈیا ہیں, آپ کے پاس یہ کمال نہیں ہوگا, مطلب آپ سینسرڈ میڈیا سے ہیں, آپ کے پاس اس کی انفارمیشن کمال نہیں ہے ویسے. تو ہم نے ان سے پوچھا حد کر گئے یعنی, اور حد ہر عبور کرتے ہیں اور پھر معصوم بنتے ہیں. یعنی جھوٹ بھی یعنی کسی کی جو ہے نا وہ گھر کا غلام تو نہیں ہے, جس کا دل چاہے وہ بولنا شروع کر دے. تو خان صاحب نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ میں نے سچ نہیں بولنا. وہ صبح اٹھتے ہیں جھوٹ بولنا شروع کرتے ہیں, تقاریر ان کی دیکھ لیں اتنے جھوٹ ہیں. میں خود ایک ٹائم پر عمران خان کا بہت بڑا فین تھا, لیکن جب 35 پنچر والی بات ہوئی تو آنیسٹ ٹو گاڈ دس واز دا اونلی پوائنٹ جب میں عمران خان سے پیچھے ہٹ گیا کہ 35 پنچر کے اوپر. میں پارلیمنٹ کیفیٹیریا میں بیٹھا, بہت سے ہمارے اس ٹائم جرنلسٹ ہوتے تھے, ان کے ساتھ بیٹھ کر جب باتیں ہوئی تو میں عمران خان کا بہت بڑا سپورٹر تھا. لیکن جب یہ وہ اینڈ میں اس نے کہا بنی گالے میں پریس کانفرنس کریں گے, پریس کانفرنس پہ گئے, بات ہی نہیں ہوئی. بعد میں نیمل حق سے پوچھا, باقی لوگوں سے پوچھا, سب نے کہا بھائی خان صاحب نے جو کہہ دیا اب تو دیکھیں بات 35 کوئی بات جھوٹ اب تو پنچر ہو گیا 1350. تو وہ اب دیکھتے ہیں کہ 1351 پنچر کیا ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ہمارا پروگرام جاری ہے.